नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता क़िस्तों में हमने सूरह मुज़म्मिल को कंप्लीट कर लिया था अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हम उसका थोड़ा सा रिकैप करेंगे और उसको मुख्तसरन कुछ बयान करने की कोशिश करेंगे कि हमने गुज़िश्ता किस्तों में क्या पढ़ा। मुज़म्मिल में हमने सीखा कि पहले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने पुकारा, या अय्युहल मुज़म्मिल कह के ना, कि अल्लाह ताला ने उनको पुकारा और उनको तसल्ली दी, उनको दिलासा दिया कि जो है लोग उनको बुरा भला कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जाहिर सी बात है कि इंसान, हम भी अगर आप में से किसी को भी कोई बुरा भला कहे, कोई आपको साहिर कहे, कोई आपको जादू मजनून, दीवाना, ऐसे अलक़ाब से कोई आपको पुकारे तो आप लोग कैसा फ़ील करेंगे? क्या कैफियत होगी, आपका क्या रद्द अमल होगा। तो इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत परेशान किया करते थे वो लोग, कुफ़ार मक्का, दिन रात। और जो उनके पड़ोसी थे, आप अगर उसके बारे में भी डिटेल पढ़ें तो किस किस तरह की अजियतें पहुंचाया करते थे। और ये हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो है वो दिलासा दिया, उनको पुकारा, उनको जो है समझाया और उनको कहा कि आप इनको छोड़ दें, थोड़े मोहलत दे दें। और फिर अल्लाह ताला ने जो है उनसे मुखातिब होकर कहा कि मैं इनसे डील कर लूंगा, आप इनकी जो है बस छोड़ दें इनको और मेरे ऊपर छोड़ दें कि मैं इनसे डील कर लूंगा जैसे मुझे करना है। फिर अल्लाह ताला ने उन उन लोगों से मुखातिब हुए जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियतें पहुंचाया करते थे ना, अल्लाह ताला उनसे मुखातिब हुए। फिर अल्लाह ताला ने उनको कहा कि जो है तुम्हारे पास तो रसूल भेजे गए, जैसे कि मूसा अलैहि सलाम को भेजा गया था फ़िरौन के पास, उसका भी जिक्र आया इस आयत में। तो उन्होंने उसको झुटलाया तो उसका क्या अंजाम हुआ, तो अल्लाह ताला ने उनको वईद भी सुना दी कि जो लोग झुटलाते हैं उनका क्या जो है उनके साथ क्या मामलात होने। बहुत क्लियरली जो है इस आयत में बहुत खूबसूरती के साथ जो चीज़ों को डील किया है, अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तसल्ली दी है, दिलासा दिया है, क़यामुल लैल का हुक्म दिया है। तो क़यामुल लैल कोई आम सी चीज़ नहीं है, बल्कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात थी इसमें, कि तफसीर से हमें पता चलता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब लोग अजियतें दिया करते थे, तो एक मर्तबा ऐसा हुआ कि उनको कोई बुरा भला कह रहा था। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा जो थी, उन्होंने सुना और उनको फिर तैश आया, उन्होंने पलट के उनको कहा कि तुम पे अल्लाह ताला की लानत हो, कि तुम जैसे अल्लाह ताला के नबी हैं और उनके बारे में आप ऐसी बातें करो। तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको रोक दिया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को। उन्होंने कहा कि आप इनको जवाब ना दें पलट के। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि क्या आप सुन नहीं रहे हैं कि ये लोग क्या कह रहे हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं क्या कह रहा हूँ, क्या तुम सुन नहीं रही हो कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो अल्लाह ताला ने मतलब उन्होंने उनको रोक दिया कि आपको इनसे जो है वो बहस करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला वो बता दिया था कि आप इनको छोड़ दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो रिचार्ज करती थी चीज़, जो चीज़ उनको हील करती थी, जो उनको पावर देती थी, ये दिन भर के जो मामलात ज़िंदगी होते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के साथ मुखातिब होते थे क़यामुल लैल में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के साथ जब मुखातिब होते थे, उनका ताल्लुक स्ट्रांग होता था, तो अल्लाह ताला उनको रिचार्ज कर देता था। एवरी डे ये साइकिल जो थी कंटिन्यूसली चलती रहती थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा दिन भर बर्दाश्त करते थे, लोगों की बातें सुनते थे और दीन तबलीग का काम करते थे, बहुत मुशक्क़त उठाते थे। और रात में फिर वो जब अल्लाह ताला के साथ हम कलाम होते थे, तो अल्लाह ताला उनको तसल्ली देता था। अल्लाह ताला के साथ उनका ताल्लुक इतना स्ट्रांग था कि अल्लाह ताला उनको ताकत, एक तरह से स्पिरिचुअली वो जो थे रिचार्ज होके एकदम फ्रेश हो जाते थे। फिर वो सुबह दूसरे दिन फिर से वही काम करते थे अपना, मोटिवेट होके अल्लाह ताला की राह में। और अल्लाह ताला के साथ ये डेली बेसिस पे उनके साथ ये मामलात ज़िंदगी चलते रहते थे। तो इससे हमें पता चलता है कि बुरा भला जो कहने वाले लोग हैं, जो भी दीन को झुटलाने वाले हैं, चाहे वो कुछ भी कर लें, तो उनके साथ क्या मामलात होने। और इसमें एक और एग्जाम्पल भी हमें मिलती है कि जैसे अल्लाह ताला ने हमें बताया कि हज़रत मूसा अलैहि सलाम से एक दफ़ा गलती हो गई थी। आपने अगर कुरान की तफसीर में कहीं पढ़ा हो कि हज़रत मूसा अलैहि सलाम के साथ एक वाक़या बयान किया गया है कि उन्होंने गलती से एक इंसान का कत्ल कर दिया था। तो उसके बाद उनको काफ़ी दिनों तक उसकी शिद्दत से गम रहा कि मैंने एक मासूम इंसान को कत्ल कर दिया गलती से, क्योंकि वो आपस में लड़ रहे थे, तो उनको अंदाज़ा नहीं हो कि कौन सा इंसान हक पे है और कौन सा जो है वो नाहक लड़ रहा है। तो क्योंकि वो ज़्यादातर जुल्म ढाने वाले जो थे वो फिरौन की कौम थी जो उन पे जुल्म ढाया करती थी बनी इसराइल पे, तो इस वजह से उन्होंने बनी इसराइल के आदमी का साथ दिया, लेकिन उनको बाद में पता चला कि वो आदमी जो था वो गलती पे था। तो वो बहुत गमगीन रहा करते थे। तो अल्लाह ताला ने उनको तसल्ली दी, दिलासा दिया कि अल्लाह ताला बख्शने वाला बेहद मेहरबान है। तो आप जिस तरह से हज़रत मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने दिलासा दिया, अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिलासा दिया, इसी तरह अल्लाह ताला ने हमसे भी मुखातिब होकर मोमिनीन को भी बताया है कि अगर आपसे भी कोई गलती हो जाती है, आपसे भी कोई गुनाह सरजद हो जाता है, तो आपका रब जो है वो गफूर रहीम है, बख्शने वाला मेहरबान है। आप अल्लाह ताला से बख्शिश मांगे, मगफिरत मांगे, और अल्लाह ताला आपके साथ ज़रूर बेहतरीन मामला करेगा। तो कभी भी ये मत समझें
کہ جو ہے وہ ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت سے جو ہے محروم رہ جائیں گے، بلکہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اپنی رحمتوں کے سائے میں ضرور رکھے گا اگر ہم اللہ تعالیٰ سے رحمت کے طلبگار ہیں۔ اور ایک یہاں پر ایک ورڈ یہ تھی کہ قیام اللیل جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے سردیوں میں بہت آسان کر دی ہے، کیونکہ سردیوں میں جو ہے وہ آپ جلدی سو سکتے ہیں، عشاء جلدی ہو جاتی ہے اور آپ جلدی فجر دیر سے ہوتی ہے، تو آپ کے لیے کافی لمبا ٹائم عرصہ ہوتا ہے کہ آپ آرام سے فجر بھی ادا کر سکتے ہیں، قیام اللیل بھی کر سکتے ہیں اور سو بھی سکتے ہیں زیادہ آسانی کے ساتھ۔ تو جلدی سو جائیں اور جلدی اٹھیں، پھر آپ اٹھ کے فجر سے پہلے پہلے قیام اللیل بھی کر لیں اور فجر بھی ادا کر لیں۔ اور سردیوں میں بہترین ٹائم ہے روزہ رکھنے کا، تو جو لوگ بھی روزہ رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ روزہ جو ہے وہ آپ کی نفس کی عبادت ہے اور آپ کے لیے بہترین اس کا اجر اللہ تعالیٰ کی طرف سے صرف اللہ تعالیٰ ہی جو ہے وہ نے باقی تمام چیزوں کا تو اجر ہمیں بتا دیا ہے، لیکن روزے کا جو اجر ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے اس کا جتنا اجر دے۔ تو روزہ ایک ایسی خاص عبادت ہے، تو سردیوں میں روزہ رکھنا بھی آسان ہے، قیام اللیل کرنا بھی آسان ہے، اور جو ہے ہم اس میں رات کو اٹھ کے جو ہے کوئی صورت یاد بھی کر سکتے ہیں، اس کی ترجمہ تفسیر بھی پڑھ سکتے ہیں، مطالعہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام کام جو بھی ہم دین سے ریلیٹڈ کرتے ہیں وہ تمام عبادت میں آتے ہیں۔ الحمد للہ رب العالمین۔ سورہ مزمل کے ذریعے ہم نے ٹائم مینجمنٹ سیکھا کہ ہم کس طرح سے اپنے وقت کو بہترین طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں، اور سورہ مزمل سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اپنے وقت کو 4 اہم حصوں میں جو ہے وہ تقسیم کر لینا چاہیے۔ پہلا حصہ جو ہے وہ عبادت کے لیے ہم جو ہے وقف کر دیں، جس میں ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم کلام ہو اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ دوسرا حصہ جو ہے اس میں ہم آرام کریں اور اپنے آپ کو پرسکون رکھیں، اور تاکہ ہم دوبارہ سے ریچارج ہو کے جو ہے باقی دیگر کام اپنے سر انجام دے سکیں۔ اور تیسرے حصے میں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ذریعہ معاش جو بھی ہمارے روزگار کے مسائل ہیں یا جو بھی کام ہم کرتے ہیں اس سے ریلیٹڈ جو ہے ہم کچھ وقت وقف کر لیں، اور اس وقت میں اپنے وہ تمام کام سر انجام دیں جس سے ہم حلال رزق کما سکیں۔ اور چوتھے وقت جو ہے ہمیں جو نکالنا ہے اس کا تعین کرنا ہے اسے، جس میں ہم تمام اپنے دیگر کام، اپنے گھریلو کام، اپنے ذاتی کام، اپنی ہابیز، اپنے شوق اور اپنے جو ہے وہ فراغت کے کام جو ہیں وہ تمام ہم سر انجام دے سکیں، کیونکہ انسان کا جو ہے وہ اپنی جان کے اوپر بھی ایک حق ہے۔ تو ہم تمام دیگر کاموں کے لیے جو ہے وہ چوتھا حصہ وقف کر لیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ بہترین طریقے سے اپنا وقت کو جو ہے وہ استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو سورہ مزمل سے ہم نے ٹائم مینجمنٹ سیکھا ہے اسے ہم اپنی زندگی میں عملی طور پہ شامل کر سکیں۔ آمین ثم آمین۔ ایکسپیکٹیشن دنیاوی لحاظ سے جو رکھتے ہیں نا، کہ دنیا میں تو ہم لوگوں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ اتنا ملے گا، ہم اتنا دیں گے تو اتنا پرسنٹ واپس آئے گا، لیکن جو آخرت میں جو ریوارڈ کی جو ایکسپیکٹیشن ہے وہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ بیونڈ اوور ایکسپیکٹیشن ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے شایان شان ہمیں کتنا عطا کر سکتا ہے۔ تو ہم اس کو دنیا کو جو ہے ہم میجر نہیں کر سکتے آخرت کے ساتھ، کیونکہ آخرت جو ہے وہ ایک انلمیٹڈ لائف ہے، ایک کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی۔ تو وہاں کی جو نعمتیں ہیں، جو وہاں کی خوبصورتی ہے، جو وہاں کی جو آسائشیں ہیں، وہ دنیا سے ان کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ اور جو ہے اسی طرح جو ہے ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں وہ بہترین اجر ملے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رحمان الرحیم ہے، جس طرح ہم نے پڑھا، تو اسی طرح جو ہے ادخل العبادتی تدخل الجنہ، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عبادت کی توفیق دے تاکہ ہم جنت میں آسانی کے ساتھ جو ہے وہ داخل ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگتے رہیں، اور تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے پسندیدوں بندوں میں شامل ہو کے جنت میں داخل ہوں۔ پہلا جو سٹیپ ہے وہ فارگیونیس ہے، فارگیونیس کے بغیر کوئی بھی انسان جو ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا جب تک اسے اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے علم میں عمل میں اضافہ کرے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک ولا الہ الا انت استغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔